सकूत मशरक़ी पाकिस्तान से 4 माह कबल का वाक़या है, जब पाकिस्तानी फ़ज़ाइया में लड़ाका तैयारों के पायलट को तरबियत देने वाले फ़्लाइट लेफ्टिनेंट मतीउर रहमान ने 1971 की जंग में पाकिस्तान के खिलाफ बगावत कर दी। मतीउर रहमान 1971 की जंग के दौरान कराची से पाकिस्तानी फ़ज़ाइया का लड़ाका प्लस तरबियती तैयारा अगवा करके इंडिया ले जाने की कोशिश की, मगर वो इस कोशिश में नाकाम रहे और तैयारा इंडिया की सरहद के करीब घिर कर तबाह हो गया, जिसके नतीजे में वो अपने ज़ेर तरबियत पायलट राशिद मिन्हास के साथ मौत की लकीर की दूसरी तरफ चले गए। इस वाक़े के बाद पाकिस्तान ने राशिद मिन्हास को मुल्क के सबसे बड़े फौजी एजाज निशान हैदर से नवाजा, जबकि दूसरी तरफ बांग्लादेश की तरफ से मतीउर रहमान को भी अपने मुल्क का फौजी एजाज बीर शरी 17 यानी बेहतरीन बहादुर हीरो का अवार्ड दिया गया। मतीउर रहमान का तल्लुक मशरक़ी पाकिस्तान के मतवसत खानदान से था। वो 21 फरवरी 1945 को ढाका के करीब रमना नगर में पैदा हुए और वहीं के प्राइमरी स्कूल में तालीम हासिल की, जिसके बाद उन्हें मगरबी पाकिस्तान में सुरगोदा के PAF पब्लिक स्कूल में दाखिल करवा दिया गया। उन्होंने अगस्त 1961 में पाकिस्तान एयरफोर्स में शमूलियत इख्तियार की। उन्हें जून 1963 को जनरल ड्यूटी पायलट ब्रांच कमीशन किया गया और वो 1971 की जंग से कबल पायलटों को तरबियत देने के फराइज अंजाम दे रहे थे। दूसरी तरफ राशिद मिन्हास तक़सीम हिंद के बाद फरवरी 1951 को कराची में पैदा हुए और 1969 में उन्होंने PAF एकेडमी रसालपुर को ज्वाइन किया, जहां उन्हें हार्वर्ड और T-37 तैयारे उड़ाने की तरबियत दी गई। पाकिस्तानी एयरफोर्स की तारीख से शनासा कैसर तुफैल अपनी एक तहरीर ब्लू बर्ड 116 इज हाईजैक्ड में लिखते हैं कि कराची में तैनात बंगाली अफसरों को एहसास हो गया था कि पाकिस्तानी इंटेलिजेंस उन पर नजर रखे हुए है। इन बंगाली अफसरान ने तय किया कि वो एयरबेस पर मौजूद अफसरान के साथ दोस्ताना ताल्लुकात जारी रखेंगे और खुले बंदों आपस में कभी एक साथ नहीं मिलेंगे, लेकिन अंदर ही अंदर ये मनसूबा बना कि वो पाकिस्तानी जंगी तैयारे को हाईजैक करके इंडिया ले जाएंगे। शुरू में 1 या 2 F-86 हाईजैक करने का मनसूबा बना, मगर उन्होंने इससे तर्क कर दिया क्योंकि ज्यादा लोगों की मौजूदगी से शक पैदा हो सकता था। ये तय हुआ कि सोलो मिशन पर जाने वाले T-33 को हाईजैक करना आसान होगा। 20 अगस्त को राशिद मिन्हास ने क्वार्टर करी रूम में नाश्ता गर्म करवाया। उन्हें इस रोज उड़ान पर नहीं जाना था क्योंकि तनहा जाने के लिए कराची के आसपास मौसम खराब था, लेकिन अचानक मौसम बेहतर हुआ और राशिद मिन्हास से कहा गया कि वो उड़ने की तैयारी करें। राशिद मिन्हास अपना नाश्ता बीच में छोड़कर फ्लाइट लेफ्टिनेंट हसन अख्तर से परवाज की ब्रीफिंग लेने गए। 20 अगस्त को जब राशिद मिन्हास मतीउर रहमान के साथ तरबियती परवाज पर थे तो मतीउर रहमान ने उन्हें तैयारे में खराबी का इशारा किया और उन्हें क्लोरोफार्म सुंघाकर नींद बेहोश कर दिया। इसी दौरान मतीउर रहमान ने जमीन पर मौजूद अपने साथियों से कहा वो इनके अहले खाना को कराची में इंडियन हाई कमीशन पहुंचाएं क्योंकि वो पाकिस्तानी एयरफोर्स का तैयारा इंडिया लेकर जा रहे हैं। एक और स्टोरी भी इस हवाले से सामने आती है। 20 अगस्त 1971 को राशिद मिन्हास तनहा T-33 की दूसरी परवाज के लिए टेक ऑफ के लिए तैयार थे। टारमक से रनवे की तरफ जहाज जा रहा था। रास्ते में मतीउर रहमान ने उन्हें रुकने का इशारा किया। राशिद मिन्हास को लगा कि शायद उन्हें आखिरी लम्हे पर कुछ इजाफी हदायत मिलने वाली हैं, इसीलिए मतीउर रहमान ने उन्हें रोका है। उन्होंने तैयारा रोककर कैनोपी खोल ली। मतीउर रहमान पिछली कॉकपिट में दाखिल हो गए, तैयारे का कंट्रोल छीन लिया और उड़ान भर के तैयारे का रुख इंडिया की तरफ कर लिया। इससे पहले कि राशिद मिन्हास कुछ समझ पाते, तैयारा रनवे पर दौड़ते हुए एयर में जा चुका था। कैसर तुफैल लिखते हैं कि मिन्हास सिर्फ इतना कर पाए कि उन्होंने 11:28 पर एयर ट्रैफिक कंट्रोल को पैगाम भेजा कि उनके तैयारे को हाईजैक कर लिया गया है। उनके मुताबिक मती ने मुमकिन तौर पर राशिद मिन्हास पर दबाव डालने के लिए पिस्तौल का सहारा लिया, वरना खतरा देखते ही इंजन को ऑफ भी किया जा सकता था। बंगाली अफसर कैप्टन फरीद ने अखबार डेली स्टार के लिए 2006 की एक तहरीर में लिखा, मैं देख सकता था कि दोनों पायलट तैयारे के कंट्रोल के लिए आपस में लड़ रहे हैं। मुझे उसी वक्त मालूम हो गया था कि मतीउर रहमान इंडिया जाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने ना पैराशूट पहन रखा था ना हेलमेट। तैयारे की हाईजैकिंग पर एयरबेस में अलर्ट जारी किया गया। पाकिस्तानी पायलट सज्जाद हैदर ने अपनी किताब फ्लाइट ऑफ द फैल्कन में लिखा है कि राशिद के पास टेक ऑफ रोकने के लिए मुतअद्दिद ऑप्शन मौजूद थे, ताहम वो ऐसा नहीं कर सके। इसकी वजह यह हो सकती है कि वो बिल्कुल ही ट्रेनी पायलट थे, ना आमोज थे। मतीउर रहमान ने 1971
کی جنگ کے دوران کراچی سے پاکستانی فضائیہ کا لڑاکا طیارہ اغوا کر کے انڈیا لے جانے کی کوشش کی مگر وہ ناکام رہے۔ مطیع الرحمان خاصے تجربہ کار پائلٹ تھے اور انہوں نے ریڈار سے بچنے کے لیے نچلی سطح پر پرواز کی جس کی بدولت پیچھے روانہ کیے گئے طیارے انہیں تلاش نہ کر سکے۔ تاہم بعد ازاں دوپہر کے وقت مقامی پولیس اسٹیشن سے فون موصول ہوا کہ ایک طیارہ حادثے کا شکار ہوا ہے۔ ایئر انویسٹیگیشن بورڈ کی تحقیقات میں کہا گیا کہ پرواز کے دوران کینوپی کو لاک نہیں کیا گیا تھا۔ وہ باہری ہوا کے دباؤ میں کچھ دیر اپنی جگہ رہی پھر پرواز کے دوران اڑ گئی اور یہ طیارے کے پچھلے حصے سے ٹکرائی جس سے طیارہ ناک کے بل نیچے جا گرا۔ شاید اسی وجہ سے مطیع الرحمان کاکپٹ سے باہر جا گرے کیونکہ انہیں سیفٹی بیلٹ باندھنے کا وقت نہیں مل سکا تھا۔ اس حادثے کی جانچ کرنے والی ٹیم کو حادثے کے مقام سے ایک کھلونا پستول بھی ملی۔ راشد منہاس کی لاش طیارے کے اندر سے برآمد ہوئی۔ پاکستانی حکام کا دعویٰ رہا ہے کہ راشد منہاس نے مطیع الرحمان سے طیارے کا کنٹرول واپس لینے کی کوشش کی اور اسی لڑائی کے دوران طیارہ انڈین سرحد کے قریب گر کر تباہ ہو گیا۔ راشد منہاس نے جان بوجھ کر طیارے کو نیچے گرایا اور ٹھٹھا کے قریب یہ حادثہ پیش آیا۔ پاکستانی تفتیش کاروں نے بعد ازاں اپنی تحقیقات کے بعد بتایا کہ مطیع الرحمان طیارے کے ساتھ انڈیا جانا چاہتے تھے تاکہ وہ بنگلہ دیش میں اپنے ساتھیوں کی حمایت کر سکیں۔ ایئر انویسٹیگیشن بورڈ کے سربراہ گروپ کیپٹن ظہیر حسین کا بھی ماننا تھا کہ نوجوان اور کم تجربہ کار راشد منہاس کاکپٹ میں فریز ہو گئے تھے۔ جب اس وقت کے فوجی صدر یحییٰ خان کو پوری کہانی سنائی گئی تو انہوں نے کہا یہ لڑکا نشان حیدر سے کم کا حقدار نہیں ہے۔ بعد میں حکومت پاکستان نے راشد منہاس کو اعلیٰ ترین فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا۔ راشد منہاس پی ایف کے واحد رکن اور سب سے کم عمر شخص ہیں جنہیں پاکستان میں اعلیٰ ترین فوجی اعزاز نشان حیدر دیا گیا۔ بنگلہ دیش کی تاریخ پر لکھنے والے مصنف رفیع عالم اپنی تحریر انفارگیٹیبل ہیروز آف بنگلہ دیش میں لکھتے ہیں کہ مطیع الرحمان یہ برداشت نہیں کر پا رہے تھے کہ وہ اپنی ہی سرزمین پر بطور پائلٹ بمباری کریں۔ تاہم خاندان کی طرف سے رکاوٹ کے باعث اس وقت ان کے لیے شمولیت بھی ناممکن تھی جس طرح سے باقی لوگ بنگلہ دیش کے لیے لڑ رہے تھے۔ رفیع العالم کے مطابق مطیع الرحمان نے مغربی پاکستان کے خلاف بغاوت کے لیے خفیہ مشن کوڈ نیم بلیو برڈ کا فیصلہ کیا۔ کوئی بھی ریڈار ہائی جیک کیے گئے T-33 طیارے کو ٹریک نہ کر سکا کیونکہ انہوں نے اسے بہت ہی کم بلندی پر اڑایا تھا۔ مطیع الرحمان اسے بھارتی گجرات کی ایئر فیلڈ تک لے جانا چاہتے تھے مگر وہ اس میں ناکام رہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ مطیع الرحمان کی لاش حادثے کے مقام پر قریب سے ملی تھی۔ رفیع العالم مزید لکھتے ہیں کہ انہیں مسرور ایئر بیس ماڑی پور میں 4th کلاس ملازمین کے قبرستان میں دفنایا گیا۔ ایئر فورس نے 1 ماہ کے لیے ان کی اہلیہ اور 2 بیٹیوں کو قید رکھا اور 29 ستمبر 1971 کو رہا کر کے ان کے آبائی وطن بھجوا دیا گیا۔ بنگلہ دیش بننے کے بعد مطیع الرحمان کو بیر 17 کا اعزاز دیا گیا جبکہ جیسور میں بنگلہ دیش ایئر فورس کا فضائی اڈا ان کے نام سے منسوب کیا گیا۔ مطیع الرحمان کی باقیات بنگلہ دیش کی حکومت کے مطالبے پر 2006 میں واپس کی گئی۔ بنگلہ دیش کے قیام کے 35 سال بعد انہیں ڈھاکہ میں فوجی اعزاز کے ساتھ دفن کیا گیا۔ یہ تھی کہانی راشد منہاس کی اور مطیع الرحمان کی 1971 کی جنگ کے دوران کی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔